मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इस ज़माने में ना लोगों की सेहतें भी कमज़ोर हैं और बर्दाश्त भी कम है। पहले ज़माने में उलमा लोगों को दीन पर ऐसे लाते थे जहन्नम के अजाब से डरा के, जैसे हदीस में भी सहाबा को नबी ने जहन्नम पर बात की, सहाबा ऐसे खौफजदा हो गए कि हांडी जैसे खोलती है ना, ऐसे उनके सीनों से आवाज़ आने लगी। अब लोगों में वो बर्दाश्त बोलो नहीं है, डिप्रेशन में चले जाते हैं, मौत का ज्यादा तस्करा करो पागल हो जाते हैं। एक साहब से मैंने कहा रात को सोते हुए मौत का मुराकबा किया करो, कह रहे हैं मौत का मुराकबा वो नींद गायब हो जाती है, डर इतना लग जाता है कि मैं मरेंगे भाई। तो एक तजर्बे से भी कुछ सीखता है ना इंसान। मेरा राय ये है कि इस जमाने में ना एक हदफ बनाओ और उस हदफ को बड़े आसानी से हासिल करने की कोशिश करो, टेंशन ना लो। जहां आपने मुसल्लत किया ना अपने ऊपर किसी चीज को, तो बजाय काम होने के बिगड़ना शुरू हो जाता है। हदफ बनाओ मैंने दाढ़ी रखनी है, अल्लाह का हुक्म है। हदफ बनाओ मैंने 5 टाइम नमाज पढ़नी है, अल्लाह का हुक्म है। हदफ बनाओ मैंने ज़िना से बचना है, मैंने बदनजरी से बचना है। हदफ बनाओ मुझ पे हज फर्ज है तो मैंने हज करना है। हदफ बनाओ मैंने अल्लाह का कुछ जिक्र भी करना है, कुछ मामूल भी तो बनाओ ना, सुबह शाम अल्लाह को याद करने का। कुछ तस्बीह हाथ में ले लो, तस्बीह नहीं लेते हाथ से ऐसे जिक्र कर लो, कुछ तिलावत का थोड़ा सा मामूल बना लो। हमें याद है फजर के वक्त लोगों के घरों से तिलावत की आवाजें आया करती थी बचपन में, अब बिल्कुल गायब। तो थोड़ा सा कुरान कभी रोजाना खोल के देख लिया, एक पाव पारा तिलावत कर लिया, कुछ थोड़ा से तो मुनासबत होगी। तो एक हदफ बना के ना उसको बड़े आसानी से उस गोल तक पहुंचने की कोशिश करो कि यार मेरी जिंदगी में सबसे पहले तो नमाज है ना, यार मेरी जिंदगी में नमाज नहीं है, मैं इतनी बातें सुन रहा हूं, इतने अरसे से बयानात सुन रहा हूं, थोड़ा अमल भी तो आना चाहिए ना। तो यार अमल पे आने का तरीका ये है कि पहले नमाज को पकड़ो। अब लोग टेंशन में आते हैं, अबे बड़ा मुश्किल है यार, सुबह कौन उठेगा, अबे भाई। तो आप ऐसा करो कि फजर को पकड़ लो खाली, ठीक है ना, क्योंकि जो मुश्किल फजर पकड़ ली तो बाकी सारी, तो उसका बहुत आसान तरीका है। मैं लोगों से कहता हूं भाई फजर छूट जाए तो सजा दो अपने आप को, जुर्माना रख लो। और मैं आसान करके, आजकल फोश फिल्में देखने का बड़ा लड़कों में रुझान है, कहते हैं हमसे नहीं छूटती। मैं उनको बहुत आसान करके बताता हूँ, टेंशन में नहीं डालता। नहीं जहन्नम में जाएगा, तूने देखी जिंदगी बर्बाद, अबे बेगैरत क्या कर रहा है। इस बात तो बिल्कुल सही है, बेगैरत भी है, जहन्नम में भी जाएगा, लेकिन इस स्टाइल से वो छोड़ेगा नहीं। वो मायूस होकर कहेगा यार हम तो जहन्नम में ही जाएंगे, अब हमसे तो नहीं छूट रही भाई, ठीक है, क्योंकि लत पड़ गई है ना इन चीजों की। उसका तरीका क्या है, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब देखते थे ना किसी को आदत है तो उसको उम्मीदें दिलाते थे। उसका मैं कहता हूं भाई देखो, जब देख रहे हो ना आदत पड़ गई है, तो देखते रहने से देखने की आदत पड़ी है, छोड़ते रहने से छोड़ने की आदत पड़ जाएगी। तो अब ऐसा करो कि तबलीग जमात वालों का एक मलफूज मुझे याद आता है। वो एक बड़े दहशतगर्द के पास गए थे, मैं उस दहशतगर्द का नाम नहीं लूंगा, वो फिर नाराज हो जाएगा वो, क्योंकि हम क्यों पटेल नहीं दहशतगर्दों से भाई। तो वो गए, उस दहशतगर्द को उन्होंने तबलीग वालों ने समझाया कि देखो आपने इतने ये, अब आ जाओ दीन की तरफ। उसने कहा मैं इतना आगे जा चुका हूं कि अब मेरे लिए वापसी का दरवाजा क्या है, मुमकिन नहीं। तो उन्होंने कहा चलो फिर एक काम कर लो, मजीद आगे जाना छोड़ दो, मजीद जितना हो गया इस पे ब्रेक लगा लो। इसका उसके पास कोई जवाब नहीं था, लेकिन उसकी समझ में नसीहत आई नहीं, वो मजीद आगे गया, जिससे वो बर्बाद हो गया, जिससे क्या हो गया वो, और अब पछताता होगा कि मैंने उनकी नसीहत पर अमल क्यों नहीं किया। तो मैं कहता हूं जो फोश फिल्मों की आदत पड़ गई है ना, आप ऐसा करो भाई कि बड़े लाइट इसको लेके ना, इसको इलाज के लिए बारे में सीरियस हो जाओ। आपने क्या करना है, अपने आप को सजा देना शुरू कर दो। बस यार जब मैंने ऐसी कोई फोश चीज देखी, मैं इतने पैसे सदका करूंगा या इतने रोजे रखूंगा, मैं कोई सजा दो अपने आप को। सजा ना इतनी मुश्किलों के सजा देना ही मुश्किल हो जाए, ना इतनी हल्कियों के पता ही ना चले। आई बात समझ में। अब जब नौजवानों को ये बात कही जाती है ना, वो कहते हैं यार हम तो देख रहे थे, हमने अपने आप को सजा भी दे के देख लिया, फिर दोबारा गुनाह हो जाता है। मैं कहता हूं कोई बात नहीं, सजा कंटिन्यू देते रहो अपने आप को। ये शैतान बरगलाता है, कहता है यार तुमने तो अपने आप एक रोजा भी रखा था या ये कि सदका भी किया था, फिर भी हो गया गुनाह, तो कोई फायदा तो हुआ नहीं। ओ नहीं भाई, ये शैतान उल्लू बना रहा है, होगा आहिस्ता आहिस्ता। इससे कम से कम ये होगा कि मजीद आगे जाने से रुक जाओगे। जब मजीद आगे जाने से रुकोगे ना, तो देखो गोरा ये जो होमोसेक्सुअलिटी और ये ऊट पटांग चीजें हैं और पता नहीं क्या क्या, वजह उसकी है उसकी ब्रेकें फेल हैं। वो पहले इन फोर्स चीजों की तरफ आए, फिर और आगे। हर चीज से दिल भरता है इंसान का। एक वक्त
آپ نے آگے جانے تک کا راستہ روک لیا نا, تو انسان کی نیچر ہے یا تو آگے جاتا ہے یا وہ پیچھے آتا ہے, ایک جگہ ٹکتا نہیں ہے انسان کہیں بھی. سمجھ میں آ رہی بات کہ نہیں آ رہی؟ اگر یہ فوج فلمیں نہیں چھوڑی, کل زنا میں پڑو گے, لازمی بدکاری میں جاؤ گے, لازمی جاؤ گے اس زنا کی طرف. ابھی بریک لگاؤ, بریک. اس کا طریقہ کیا ہے بھائی؟ ایک تو یہ دماغ سے نکال دو کہ مجھ سے ہو نہیں سکتا کام, یہ بالکل بکواس بات ہے. یہ جس نے کہہ لیا نا میں چھوڑ ہی نہیں سکتا بھائی, میں تو اتنی, میں تو گزارا نہیں ہوتا, یہ شیطان ہے بھائی. آپ کر سکتے ہو, آپ سے ہو سکتا ہے یہ, ٹھیک ہے نا. سارے لوگ نیک جو بنتے ہیں نا, پیدائشی کوئی نہیں نیک نہیں ہوتا, اکثر تو توبہ طائب کر کے یوٹرن لے کے آ رہے ہوتے ہیں. تو وہ تو ولی اللہ ہوا کرتے تھے ونس اپون اے ٹائم, جو پیدائشی نیک گھروں میں ہوتے تھے. آج کل تو سب آڑے ترچھے ہی ہوتے ہیں, بعد میں توبہ کرتے ہیں. کہ بھائی آپ نے کیا کرنا ہے, بریک لگاؤ, آپ جرمانہ رکھ لو اپنے اوپر کہ بھائی میں نے یہ کام کیا تو میں اتنے پیسے صدقہ, اتنا تھوڑا پینلٹی لگے. اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کچھ تو صورتحال سامنے آئے گی نا چند دنوں کے بعد کہ یار یہ جرمانہ اس گناہ کو چھوڑنے کچھ تو تبدیلی آئے گی. اب لوگ یار کم از کم اتنا ہو گیا کہ پہلے میں اتنی دفعہ دیکھتا تھا, اب کیا ہو گیا, اس کی کوانٹٹی کیا ہو گئی ہے, کم ہو گئی ہے. اور اگر کوانٹٹی بالکل بھی کم نہیں ہو رہی تو تھوڑا جرمانہ کیا کر دو, بڑھا دو. آپ کچھ تو کرو نا, ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھا ہوا ہے کہ چھوٹتی نہیں ہے فلمیں دیکھنا, مفتی صاحب مجھے تو نیند ہی نہیں آتی رات کو, میں تو یوں کرتا ہوں, میں اب بیٹھ جا تو جائے گا جہنم میں سیدھا سیدھا. تو لائٹ لو, جب ذہن پہ مسلط کر لیا تو پھر برائی نہیں چھوٹتی ہے, دماغ میں رکھنا, پھر نہیں چھوٹے گی, پھر آپ ڈپریشن میں جاؤ گے. لائٹ لو کہ یار اب اس سے مقابلہ کرنا ہے, میرے اندر یہ برائی ہے, میں جہنم پہ کمپرومائز, کیونکہ انجام اس کا جہنم کی آگ ہے, یہ بتا دوں, اللہ نہیں چھوڑے گا. یہاں آپ سمجھ لو کہ یہ کوئی کم درجے کی گندگی نہیں ہے. تو آپ نے کچھ اپنے آپ کو سزا دینا شروع کی, آہستہ آہستہ. میں گارنٹی سے کہتا ہوں انشاءاللہ پھر اللہ بھی کچھ کرے گا نا, خالی آپ ہی تھوڑی. اللہ کہے گا یار یہ چھوڑنا چاہ رہا ہے, اب اپنے آپ کو سزا دیتا ہے, تو دیکھو آہستہ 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 انشاءاللہ ایک دن یہ برائی آپ سے چھوٹ جائے گی. لیکن کرنے کی کوشش تو کرو. نماز کی پابندی میں بھی جرمانہ لگاؤ اپنے اوپر. یار فجر کی نماز گئی, اس دن ناشتہ گیا, بس آج فجر نہیں پڑی, ناشتہ نہیں کروں. ناشتہ بھی اگر بہت زیادہ وہ لگ رہا ہے تو اور کچھ کم کر لو, 2 پراٹھوں کے بجائے آج 1 پراٹھا کھاؤں گا میں. میرے لیے تو 1 پراٹھا بھی بہت ہے بھائی, اگر ایک پہ گزارا کرا لو. تو کچھ سزا دینا شروع کرو, لائٹ لو اس کو کہ میں نے اب چھوڑنا ہے, ہنس کھیل کے نا اب اس کو مقابلہ کرنا ہے. جیسے کوئی جم میں جائے اور اس نے بھاری وزن اٹھانا ہے تو ٹینشن میں آئے گا نا, اس کو کیا کہا جائے گا؟ جو اس کا صحیح ٹرینر ہوگا کہہ رہا ہے یار یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں, ایک دن آئے گا تم 100 کلو بھی اٹھا لو گے, فی الحال یہ تنکے میں 2 بٹن لگا کے اٹھاؤ فی الحال, ٹھیک ہے نا. ایک تنکا لو, اس میں کیا کرو, قمیض کے 2 بٹن لگاؤ, اٹھاؤ. 15 سیٹ اس کے اور 15 شیروانی کے بٹن کے, وہ تھوڑے بھاری ہوتے ہیں, تو لائٹ ہو جائے گا نا. جب وہ اٹھائے گا اگلے دن تھوڑا 4 بٹن لگا دے گا, پھر تھوڑا زیادہ بٹن لگا دے گا. تو لائٹ لے کے ہو سکتا ہے ایک دن مسٹر سندھ بن جائے, مسٹر پاکستان بن جائے. اور اگر پہلے دن ہی ابے 20 کلو, ابے 40 کلو کی پلیٹیں, ابے بھائی میں اپنا آرام سے زندگی گزار رہا تھا, مجھے جانے دو, کچھ بھی نہیں ہوتا. تو آج لوگوں کی ہمتیں پست ہیں, کمزور ہیں. اگر آپ نے یہ سوچا کہ میں آج ایک دم تہجد گزار اور نیک پرہیزگار جنت الفردوس, کچھ بھی نہیں ہونے والا آپ سے. آپ نے یہ سوچا ہو کہ میں نے نیک بننا ہی نہیں ہے, میں نے انسان کا بچہ بننا ہے, سیدھے سیدھے نارمل ایک انسان کا بچے ہوتے ہیں نا, جیسے شریف آدمی فوج فلمیں نہیں دیکھتا, گندے لوگوں کا کام. ورنہ یہ آگے بڑھتے چلے جاؤ گے, پھر اتنے گندگی ہوگی کہ میرے پاس جو کیسز آتے ہیں وہ آپ کانوں کو ہاتھ لگاؤ گے. اگر آپ کو بریک نہیں لگائی نا, گند میں منہ مارتا ہے تو گندا ہوتا چلا جاتا ہے.